अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। मेरे बेहद प्यारे सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से आप खैरियत से होंगे। ग्रामी कदर हज़रात, आप अहबाब को मालूम है कि माह शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना चल रहा है और आप अहबाब को ये भी इल्म होगा कि इस माह मुबारक में शब बारात भी एक रात आती है और इस रात को इबादत की रात भी कहते हैं। हज़रात ग्रामी कदर, रवायत है कि आसमान में फ़रिश्तों की दो ईद की रातें हैं। जैसे कि मुसलमानों की ज़मीन पर दो ईद की रातें हैं, फ़रिश्तों की ईद की रात शब बारात है जो निसफ़ शाबान में होती है, और लैलतुल क़द्र है जो रमज़ानुल मुबारक में आती है। और मुसलमानों की ईदें ईदुल फ़ितर और ईदुल अज़हा है की रातें हैं, इसलिए निसफ़ शब की रात को फ़रिश्तों की ईद का नाम दिया गया है। इमाम सुबकी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर में नकल किया है कि इस रात को इबादत साल भर के गुनाहों का कफ़ारा बनती है और जुमे की रात इबादत करने से हफ्ते भर के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। यानी ऐसे गुनाहों के कफ़ारे की रात भी कहा जाता है और शब हयात भी कहा जाता है, इसलिए कि इमाम मुज़री ने मरफू रवायत नकल की है कि जिसने ईद की दोनों रातों में निसफ़ शबान की रात को शब बेदारी की इबादत की, इसका दिल नहीं मरेगा। जिस दिन दिल मरेंगे उसका नाम लैलतुल शफ़ाअत यानी शफ़ाअत की रात भी है। ग्रामी कदर हज़रात, रवायत में है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13वीं शब को अल्लाह ताला के सामने अपनी उम्मत की शफ़ाअत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहाई अता हुआ। फिर 14वीं शब को दुआ की तो 2/3 अता हुआ। फिर 15वीं शब को दुआ की तो सब कुछ अता हुआ, सिवाय इसके कि जो अल्लाह ताला की रहमत से बिदके हुए ऊँट की तरह दूर भागे, यानी नाफरमानी करके अल्लाह से दूर भागे। ग्रामी कदर हज़रात, इस शब को शब मग़फ़रत भी कहते हैं। इसलिए इमाम अहमद की रवायत में है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला निसफ़ शाबान को बंदों पर नज़र रहमत फरमाता है, फिर अहले ज़मीन को माफ़ करता है सिवाय दो के, नंबर 1 मुशरक, नंबर 2 कीना परवर। इसका नाम शब आज़ादी भी है। इब्ने इसहाक ने हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत किया, वो फरमाते हैं, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक ज़रूरी काम से सदीक़ा कायनात आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मकान तक भेजा, मैंने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अर्ज़ किया, आप जल्दी फरमा दें क्योंकि मैं जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हाल में छोड़ कर आया हूँ कि आप निसफ़ शाबान की रात के बारे में मसाइल बता रहे हैं। सदीक़ा कायनात हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, ए अंस बैठो, मैं तुम्हें निसफ़ शाबान की रात के बारे में बात बताती हूँ। वो रात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से मेरी बारी की थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लहाब में आए और रात को मैं बेदार हुई तो मैंने इन्हें गैर मौजूद पाया। मैंने कहा शायद वो किसी दूसरी ज़ौजा की तरफ चले गए होंगे।
میں نکلی اور مسجد کی میں گئی۔ چلتے چلتے اندھیرے کی وجہ سے میرا پاؤں آپ سے جا لگا۔ آپ یہ عرض کر رہے تھے، گرامی قدر حضرات، بہت ہی قابل غور بات ہے، آپ عرض کر رہے تھے میرے بدن اور میری جان نے آپ کو سجدہ کیا، میرا دل آپ پر ایمان لایا، اور میرے ہاتھ ہیں اور میں نے ان کے ساتھ کبھی اپنے جسم کو آلودہ نہیں کیا۔ اے رب عظیم، ہر بڑی بات میں تجھ پر امید کی جاتی ہے، بڑا گناہ معاف کر دے۔ میرے چہرے نے تجھے سجدہ کیا، جسے تو نے پیدا کیا، اس کی صورت بنائی اور اس میں کان اور آنکھ بنائی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھایا اور یہ دعا فرمائی، اے اللہ، مجھے ایسا دل عطا فرما جو پرہیزگار، شرک سے پاک، نیک ہو، کافر نہ ہو اور نہ ہی بدبخت ہو۔ اس کے بعد پھر دوبارہ سجدہ کیا۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پڑھتے ہوئے سنا، میں تیری ناراضگی سے تیری رضا کی پناہ چاہتا ہوں، تیری سزا سے تیری معافی کی پناہ، تجھ سے تیری پناہ۔ میں تیری مکمل تعریف نہیں کر سکتا، بس تو ایسے ہے جیسے کہ تو نے خود اپنی تعریف فرمائی۔ میں وہی کہتا ہوں جو میرے بھائی حضرت داؤد نے کہا، میں اپنے آقا کے لیے مٹی میں اپنا چہرہ خاک آلود کرتا ہوں، اور چہرے کا حق یہ ہے کہ اپنے آقا کے سامنے خاک آلود کیا جائے۔ حضرات گرامی قدر، پھر آپ نے سر اٹھایا، میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، آپ یہاں تشریف فرما ہیں اور میں وہاں تھی۔ آپ نے فرمایا، اے حمیرہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا تم جانتی نہیں کہ یہ شب نصف شعبان کی شب ہے؟ اللہ تعالیٰ اس شب میں بنی کلب کی بکریوں کے بال کے برابر لوگوں کو دوزخ سے آزاد فرماتا ہے، یعنی بے شمار لوگوں کو دوزخ سے آزاد فرماتا ہے، سوائے 6 کو۔ نمبر 1 شراب کا عادی، نمبر 2 والدین کا نافرمان، نمبر 3 عادی زانی، نمبر 4 قطع رحمی کرنے والا، نمبر 5 جنگ و ضراب بجانے والا، نمبر 6 چغل خور۔ ایک روایت میں رباب بجانے والے کی بجائے تصویریں بنانے والا ہے۔ اس کو لیلۃ القسمیہ اور و تقدیر، یعنی تقسیم اور تقدیر کی رات بھی کہا جاتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہمیں چاہیے کہ ہم اس بابرکت رات کی نعمتوں کو ضرور لوٹیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ بسجود ہوں، اور اللہ تعالیٰ ہماری اس رات کے صدقے مغفرت فرمائے اور ہمارے اہل محلہ کو، ہمارے اہل خانہ کو ہر قسم کی برائی سے محفوظ رکھے، ہر آفت سے محفوظ رکھے۔ اللہ ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔